बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुश आमदेद। मैं हूं एहतशाम रहमान। डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन का आगाज करते हैं और सबसे पहली खबर शामिल करेंगे जंग से। जंग में महकमा ज़राअत का गंदम की पैदावार में इजाफे के लिए काश्तकारों के दरमियान पैदावारी मुकाबले करवाने का फैसला। महकमा ज़राअत की जानिब से काश्तकारों को सब्सिडी पर ज़रई आलात भी फराहम किए जाएंगे। डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तौसी चौधरी अख्तर हुसैन ने वज़ीर-ए-आज़म ज़रई एमरजेंसी प्रोग्राम के तहत जंग में जारी ज़रई मनसूबों पर मीडिया ब्रीफिंग देते हुए बताया कि काश्तकारों को दरपेश मसाइल के हल के लिए 4 प्रोजेक्ट्स पर अमली काम हो रहा है। फसलों की बेहतरीन पैदावार हासिल करने के लिए फार्मर्स को आगाही फराहम कर रहे हैं। हुकूमत पंजाब की हिदायत पर महकमा ज़राअत की जानिब से रवां सीजन जिला भर के गंदम के काश्तकारों के दरमियान पैदावारी मुकाबले मुनक्किद करवाए जाएंगे। मुजफ्फराबाद में घड़ी दोपट्टा को सब डिवीजन का दर्जा दिए जाने के हवाले से इजलास। वजीर डॉक्टर मुस्तफ़ा बशीर अब्बासी और वजीर चौधरी शहजाद महमूद एडवोकेट ने शिरकत की। देखते हैं शुएब महमूद की इस रिपोर्ट में। घड़ी दुपट्टा यूथ की जानिब से गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज घड़ी दुपट्टा में मीटिंग का इनकाद किया गया, जिसमें वजीर हुकूमत डॉक्टर मुस्तफ़ा बशीर अब्बासी और वजीर हुकूमत चौधरी शहजाद महमूद एडवोकेट ने शिरकत की। मीटिंग का मकसद वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर राजा मोहम्मद फ़ारूक हैदर खान का घड़ी दुपट्टा को सब डिवीजन बनाने के ऐलान को अमल दरामद करवाना था। इस मीटिंग में अवाम इलाका की तमाम पार्टियों से तल्लुक़ रखने वाले सैकड़ों लोग शामिल थे। घड़ी दुपट्टा से तल्लुक़ रखने वाले तकरीबन 80 गाँवों की एक ही आवाज़ थी कि घड़ी दुपट्टा को सब डिवीजन का दर्जा दिया जाए। इसके साथ नौजवानों ने दोनों वज़रा के सामने घड़ी दुपट्टा को दरपेश दिगर मसाइल से भी आगाह किया, जिसमें घड़ी दुपट्टा अस्पताल के अमले की गैर हाज़िरी और सहूलियात का न होना शामिल था। यूथ ने रेस्क्यू 1122 के अदारे को घड़ी दुपट्टा में बनाने पर जोर दिया। घड़ी दुपट्टा यूथ और अवाम इलाका से खिताब करते हुए वज़रा ने मुकम्मल यकीन दिलाते हुए कहा कि सब डिवीजन घड़ी दुपट्टा के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर राजा मोहम्मद फ़ारूक हैदर खान से घड़ी दुपट्टा को सब डिवीजन बनाने के मुतालिक आगाह करेंगे और काबीना इजलास में इस मसले को उजागर करेंगे। वाज़ेह रहे कि मुजफ्फराबाद से 21 किलोमीटर के फासले पर वाक़या घड़ी दुपट्टा टाउन बड़ी अहमियत के हामिल है। इसमें सहूलियात की कमी है। सहूलियात की बरवक्त फराहमी और अवाम के अकाम बाला से रसाई के लिए इसको सब डिवीजन का दर्जा देने पर जोर दिया जा रहा है और अवाम इलाका का मुतालबा जारी है। राजा शुएब महमूद, टीवी टुडे, मुजफ्फराबाद। आज़ाद। शहरियों को साफ पानी की फराहमी के लिए फिल्ट्रेशन प्लांट लगाए जाएंगे। अस्पतालों इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाएंगे। जल्द ही पंजाब के तमाम शहरियों के पास हेल्थ कार्ड्स होंगे। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर का मंडी बहाउद्दीन में फिल्ट्रेशन प्लांट की तकरीब से खिताब। मंडी बहाउद्दीन में गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने नवाही गांव झोलाना में साफ पानी की फराहमी के मंसूबे का इफ्तिताह करते हुए पीटीआई के कारकुनों से खिताब करते हुए कहा कि 2013 में लाहौर के एक अस्पताल में सालाना 1 लाख बच्चों की मौत गंदा पानी पीने की वजह से हुई थी। सरवर फाउंडेशन ने साफ पानी की फराहमी के लिए पंजाब भर में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स लगाए। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर का कहना था कि वो पूरे पंजाब में साफ पानी के प्लांट्स लगाएंगे। पहले मरहले में 50 लाख लोगों को साफ पानी की फराहमी को यकीनी बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि वो वक्त दूर नहीं जब पंजाब के तमाम लोगों के पास हेल्थ कार्ड्स होंगे। उन्होंने यकीन दिलाया कि अस्पतालों और इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाने के इक़दाम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि एहसास प्रोग्राम के तहत बगैर सियासी तफरीक अरबों रुपए तकसीम किए जा रहे हैं। बाद गवर्नर पंजाब ने मुकामी मैरिज हॉल में डीआईजी अख्तर लालिका के बेटे की शादी की तकरीब में भी शिरकत की और दुल्हा को कीमती कालीन और तोहफे पेश किए। अहम खबर से आपको आगाह करेंगे। मर्दान तूर वली इंटरचेंज के करीब बाईपास पर ट्रैफिक हादसा हुआ है। एक शख्स जाम बहक 10 अफराद शदीद जख्मी हो गए। यह हादसा तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। जख्मियों में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं।
بھکر میں الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر کفالت 77 یتیم بچوں میں موسم سرما کی مناسبت سے گرم رضائیاں اور دیگر سامان تقسیم کیے گئے، جس کے مہمان خصوصی کوارڈینیٹر شمالی پنجاب عمر سعید تھے۔ دیکھتے ہیں بھکر سے بیورو چیف سیف الرحمان سیف کی یہ رپورٹ۔ بھکر میں الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر کفالت یتیم بچوں میں ونٹر پیکج کے تحت رضائیاں تقسیم کی گئیں۔ تقریب میں کوارڈینیٹر الخدمت فاؤنڈیشن شمالی پنجاب عمر سعید اور انس طاہر، صدر الخدمت فاؤنڈیشن نوید احسن نیاز، جنرل سیکرٹری نوید ہاشمی بھی موجود تھے۔ عمر سعید کا کہنا تھا یہ الخدمت فاؤنڈیشن کا اکونک پروگرام جو وہ آرفن کیئر پروگرام ہے، اس میں ہم بیسیکلی 5 چیزیں جو ہے نا بچوں کو پرووائڈ کر رہے ہیں۔ ایک تو اوبیسلی نمبر 1 فائنینشیل ہم سپورٹ کریں فنانس میں، دوسرے نمبر پہ ہم جو ان چیز انشور کریں ان کی کریکٹر بلڈنگ پہ کریں، جو منتھلی ہمارے پروگرام ہوتے ہیں جس میں ماں اور بچے کی کریکٹر بلڈنگ پہ ہم ورک کر رہے ہیں۔ تیسرا اس میں ہم اینول جو ہے نا ان کی ہم ہیلتھ اسکریننگ کرتے ہیں تاکہ ہم اندازہ لگا سکیں ہمارے بچے میڈیکلی بھی فٹ ہیں اور کوئی ہیلتھ کا ایشو نہیں ہے۔ چوتھا اس میں ہم چاہتے ہیں کہ ہماری مائیں اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں اور یہ تاکہ کرامت شہری بن سکے، اس کا ہم ان کی سکلز ڈیولپمنٹ پہ کام کر رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی 5واں جو ہمارا اہم پوائنٹ ہے وہ ہم مائکرو فنانس کر رہے ہیں، ان کو آسان قرضہ دے رہے ہیں، قرضہ جات بلا سود دے رہے ہیں، جس سے یہ لوگ اپنا کاروبار کر کے اپنے پاؤں پر بھی کھڑے ہو سکتے ہیں۔ کہ یتیم بچوں کی کفالت عین عبادت ہے اور سخت سردی میں یتیم بچوں کو دیگر ضروریات کے ساتھ ساتھ رضائیاں بھی فراہم کر رہے ہیں۔ نوید احسن نیاز کا کہنا تھا الخدمت فاؤنڈیشن 8 شعبہ جات میں کام کر رہی ہے۔ اس میں سب سے جو مین شعبہ ہے ہمارا آرفن کیئر کا شعبہ ہے۔ ڈسٹرکٹ بکھر میں 77 آرفن بچے ہیں جن کی کفالت الخدمت کے نے اپنے ذمہ لی ہوئی ہے۔ اس میں مخیر حضرات ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں۔ آج کا جو پروگرام ہے یہ ایک تو ہم نے ڈیٹا اپڈیٹ کیا ہے ان بچوں کا، اس کے علاوہ ونٹر پیکج کے تحت ان میں ہم کچھ چیز تقسیم کریں گے۔ تو الخدمت کا مقصد یہ ہے کہ ہر آرفن بچے کو ہم اس قابل بنائیں کہ وہ پاکستان کا ایک بہترین شہری بنے، وہ اسلام کی خدمت کرنے والا بنے، وہ اپنی والدہ کی خدمت کرنے والا بنے، وہ معاشرے کا ایک کارآمد شہری بنے۔ تو اس مقصد کے لیے ہم ہر مہینے ان بچوں کو یہاں بلاتے ہیں اور ان کی تربیت کا بھی انتظام کرتے ہیں۔ بچوں کی کفالت کے لیے مخیر حضرات کا تعاون قابل ستائش ہے۔ کیمرہ مین غلام یاسین کھوکھر کے ساتھ سیف الرحمان، ٹی وی ٹوڈے بھکر۔ ڈیرہ غازی خان میں پولیس تھانہ سٹی کی کارروائی، چوری گینگ تنویر عرف تنی گرفتار، ملزمان کے قبضے سے 13 موٹر سائیکلیں، 2 رکشہ اور 4 بکریاں برآمد کر لی گئیں۔ ایس پی انویسٹیگیشن حسن جاوید بھٹی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ ڈی پی او عمر سعید ملک کی ہدایت پر ضلع بھر میں امن و امان کی صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے کارروائیاں جاری ہیں۔ چور گینگ تنویر عرف تنی کے 4 افراد یونس، عبدالستار، حق نواز، عرفان کو گرفتار کیا گیا۔ ملزمان موٹر سائیکل چوری کر کے بلوچستان میں فروخت کیا کرتے تھے۔ ادھر کوٹ چٹھا میں پارکو پائپ لائن سے تیل چوری کی واردات، پولیس نے کارروائی کر کے ملزمان کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضے سے تیل چوری کی واردات میں استعمال ہونے والا سامان بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔ مانا احمدانی پارکو پائپ لائن تیل چوری کی ابتدائی رپورٹ کے مطابق 3 افراد گرفتار ہوئے ہیں۔ ایک کا تعلق پاک پتن، ایک کا فیصل آباد سے ہے۔ ذرائع کے مطابق کروڑوں روپے کی تیل چوری میں مقامی 62 سیاسی افراد کا حصہ ہوتا ہے۔ جرائم پیشہ افراد کو 62 سیاسی شخصیات کی آشیرواد حاصل ہے۔ 62 سیاسی افراد ان کو جیل سے رہا ہونے میں مدد دیتے ہیں۔ ایبٹ آباد سلہٹ کے مقام پر کار گہری کھائی میں جا گری، ایک شخص جاں بحق، 2 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا، حالت تشویشناک ہے۔ ایک بار پھر آپ کو آگاہ کر رہے ہیں اس افسوسناک واقعے سے متعلق جو کہ ایبٹ آباد میں پیش آیا ہے۔ ایبٹ آباد سلہٹ کا علاقہ ہے اور سلہٹ کے مقام پر کار گہری کھائی میں جا گری ہے، ایک شخص جاں بحق، 2 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے جن کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ ایبٹ آباد سلہٹ کے مقام پر کار گہری کھائی میں جا گری، ایک شخص جاں بحق ہو گیا، 2 افراد زخمی ہیں۔ زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے اور ان کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ دیپال پور دیا رام کے قریب نامعلوم موٹر سائیکل سواروں کی فائرنگ، محمد احمد نامی تاجر جاں بحق،
मुलजिमान अंधाधुंध फायरिंग करते हुए फरार। इलाके में खौफ और हरास फैल गया। पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी हैं। दीपालपुर में थाना सिटी दीपालपुर के इलाका दियाराम में अफसोसनाक वाकया पेश आया। 2 नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने फायरिंग करके ताजिर को हलाक कर दिया। मुलजिमान अंधाधुंध फायरिंग करते हुए फरार हो गए। इलाके में खौफ और हरास फैल गया। जान बहक होने वाले नौजवान की लाश THQ अस्पताल मुंतकिल कर दी गई है। RPO DG खान फैसल राणा ने संगीन वारदातों के जाए वक़ुआ पर पुलिस अफसरान के पहुंचने को लाजमी करार दे दिया है। दोनों के पहुंचने के दौरान की मॉनिटरिंग की जाएगी। पुलिस अफसरान को संगीन वारदातों में फॉरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री की टीम को फौरी कॉल करने की हिदायत भी की गई है। रीजनल पुलिस ऑफिसर मोहम्मद फैसल राणा ने अफसरान को हिदायत देते हुए कहा कि संगीन वारदातों पर जितनी जल्दी पुलिस और क्राइम सीन की टीम पहुंचेगी उतने ही ज्यादा शवाहिद पुलिस को दस्तयाब होंगे और वारदात भी जल्दी ट्रेस होगी। इस हवाले से मॉनिटरिंग का नया सिस्टम बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि ऐसी संगीन वारदात जिसमें हर चीज ब्लाइंड हो उसमें पुलिस फौरी तौर पर फॉरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री की टीम को कॉल करे ताकि जाए वक़ुआ से शवाहिद के खात्मे के इम्कानात को भी खत्म किया जा सके। नाज़रीन, कबीरवाला का मशहूर अखरोटी सोन हलवा जायके और लज्जत में बेमिसाल है। शहरी खाने के साथ साथ कबीरवाला की मशहूर सौगात अपने रिश्तेदारों को भी तोहफे के तौर पर भिजवाते हैं। जानते हैं खान शहबाज की इस रिपोर्ट में। जी हाँ, बिल्कुल। मुल्तान के सोनवले की धूम तो आपने सुनी होगी, लेकिन कबीरवाला का सोनवला अपनी मिसाल आप है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ कबीरवाला के एक मिठाई की दुकान पे, जहाँ पे जो है यहाँ सोनलवा बनाया जाता है देसी घी में, और यहाँ पे जो उसमें जो मेवा जाते हैं वो भी डाले जाते हैं। हमारे साथ इस मौजूद हैं यहाँ मिठाई के शॉप के मालिक, उनसे जानते हैं कि वो इस सोनलवे के हवाले से क्या कहते हैं, कैसे बनाया जाता है ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोनवा मुल्तान की तरह कबीरवाला का भी कदीमी हलवा है, मगर मुल्तान के हलवे में और हमारे हलवे में कुछ फ़र्क है। उनकी अपनी क्वालिटी, अपना उसका मेयार है, हमारी अपनी क्वालिटी, अपना मेयार है। तो माशाल्लाह अच्छा हलवा बनता, जो बनता है शाम तक ख़त्म हो जाता है। दूसरी बार हम ताज़ा ही बनाते हैं और फूड अथॉरिटी के यानी कि रूल्स के मुताबिक हम बना रहे हैं और SOP का ख्याल भी पूरा रखा जाता है और कोशिश की जाए कि आपको ताज़ा और अच्छा प्रोडक्ट फराहम की जाए। शुक्रिया जी। जैसे कि आपने दुकान के मालिक की बात सुनी, उनका कहना है कि हम SOP के साथ जो हिफ़्ज़ान सेहत के हसूल के मुताबिक जो सोनलवा तैयार करते हैं और जो सुबह बनता है वो शाम तक यहाँ से जो है यहाँ से ग्राहक लेके जाते हैं। और हमारा जो सोनलवा मशहूर है, यहाँ दूसरे इलाके से लोग भी आके लेके जाते हैं और अपने रिश्तेदारों और अपनी फैमिली के लिए लेके जाते हैं और यहाँ बैठ के खाते भी हैं। जी। उधर कुंदिया में इंतजामिया की गफलत से निज़ामी ज़िंदगी ठप हो गया। शहर में गंदगी के ढेर, ताफुन फैलने लगा। शहरियों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। कुंदिया, चश्मा और मलिका झीलों में आबी हयात को शदीद खतरात लाहक हो चुके हैं। दरिया के किनारे आबाद हैदर कॉलोनी के लोग और दीगर मकीन टाउन कमेटी के अमले की तरफ से आए रोज दरिया और झीलों में डाली जाने वाली गंदगी और कूड़ा करकट से शदीद परेशान हैं। बदबू की वजह से अहले इलाका की नींदें हराम हो चुकी हैं। मुख्तलिफ बीमारियां फैल रही हैं। हैदर कॉलोनी और मोहल्ला बड़े खेल के मकीनों ने एडमिनिस्ट्रेटर टाउन कमेटी, AC पिपला और DC मियांवाली से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। चंद रोज कबल कत्ल होने वाली खातून कशफ कमल का कातिल उसका शौहर निकला। थाना सदर पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। आला कत्ल और कार भी बरामद कर ली गई है। थाना सदर सांगला हिल की हदूद में चंद रोज कबल भुलेर रोड पर फायरिंग से जाँ बहक होने वाली खातून कशफ कमल का अपना ही शौहर कातिल निकला। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके कब्जे से आला कत्ल और कार बरामद कर ली है। DSP सर्किल मलिक आतिफ मेराज ने बताया कि चंद रोज कबल पुलिस को इतला मिली कि भुलेर रोड चेले की स्टॉप के करीब डकैती के दौरान डाकू ने फायरिंग करके खातून को कत्ल कर दिया है। पुलिस के मुताबिक कशफ के शौहर को अपनी बीवी के चाल चलन पर शक था। वारबर्टन में 2 ग्रुपों के दरमियान फायरिंग, एक नौजवान जाँ बहक, एक शदीद जख्मी हो गया। पुलिस ने मुलजिम को मौके पर गिरफ्तार कर लिया। एक बार फिर आपको आगाह करते हैं कि 2 ग्रुपों पर फायरिंग हुई है। वारबर्टन का इलाका है, 2 ग्रुपों के दौरान फायरिंग हुई है। एक नौजवान जाँ बहक, एक शदीद जख्मी हो गया। पुलिस ने मुलजिम को मौके पर गिरफ्तार कर लिया।
یہ مناظر بھی آپ کو دکھا رہے ہیں، واربرٹن کا علاقہ ہے جہاں دو گروپوں کے درمیان فائرنگ ہوئی ہے، ایک نوجوان جاں بحق ہو گیا، ایک شدید زخمی ہے، پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ ایک بار پھر آپ کو آگاہ کرتے چلیں، واربرٹن میں دو گروپوں کے دوران فائرنگ ہوئی ہے، ایک نوجوان جاں بحق، ایک شدید زخمی ہو گیا، پولیس نے ملزم کو پکڑ لیا ہے۔ خبر شامل کریں گے صادق آباد سے۔ صادق آباد ٹلو بنگلہ کے قریب ایتھانول فیکٹری لگانے پر علاقہ مکینوں کا احتجاج سامنے آیا ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ایتھانول فیکٹری آبادیوں کے قریب لگنے سے ہماری زندگیاں داؤ پر لگ جائیں گی۔ صادق آباد میں احتجاج کے دوران شرکاء کا کہنا تھا کہ فیکٹری سے خارج ہونے والا زہریلا پانی ہماری زمینوں کو تباہ کر دے گا، فیکٹری سے اٹھنے والا کیمیکل ملا دھواں اور بدبو سانس لینا دو بھر کر دے گا۔ وزیر اعظم آبادیوں کے درمیان غیر قانونی ایتھانول فیکٹری لگانے کا نوٹس لیں۔ ادھر ساہیوال میں پولیس کی جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں، ناجائز اسلحہ سمیت ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ایس ایچ او تھانہ یوسف والا ملک ندیم انور عاصم ان کی ٹیم کے ہمراہ کارروائیاں جاری ہیں، 3 ملزمان کو گرفتار کر کے ناجائز اسلحہ برآمد کر لیا۔ ملزمان سلمان، فیاض اور امتیاز کو گرفتار کیا گیا۔ ملزمان کے قبضہ سے 3 پستول اور 17 گولیاں برآمد کر کے ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ سماجی اور صحافتی حلقوں نے ایس ایچ او تھانہ یوسف والا ملک ندیم انور عاصم کی اس کارروائی کو سراہا ہے۔ شیخوپورہ میں وزیر اعظم عمران خان کے احکامات کے مطابق نواحی گاؤں گھنگ میں غریب اور مستحق افراد کے لیے مفت دسترخوان کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ محمد اصغر جویا چھٹی کے دن نواحی گاؤں گھنگ پہنچے، دسترخوان پر موجود افراد کے لیے کھانے کے انتظامات اور معیار کو چیک کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے دسترخوان پر بزرگوں اور بچوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا بھی کھایا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ محمد اصغر جویا کا کہنا تھا کہ دیہات میں بھی فری دسترخوان کے قیام کو عمل میں لایا جا رہا ہے۔ بریکنگ نیوز سے آپ کو آگاہ کریں گے، کروڑ لال عیسن لیا روڈ مرکز الایمان کے قریب 2 موٹر سائیکلوں میں تصادم ہوا ہے، دونوں افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ مرنے والوں کی شناخت اسد ولد ابراہیم اور فرحان کے نام سے ہوئی ہے۔ افسوسناک واقعہ پیش آئے، کروڑ لال عیسن لیا روڈ مرکز الایمان کے قریب 2 موٹر سائیکلوں میں تصادم ہوا ہے، دونوں افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ مرنے والوں کی شناخت اسد ولد ابراہیم اور فرحان کے نام سے ہوئی ہے۔ یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر، کروڑ لال عیسن لیا روڈ ہے، مرکز الایمان کے قریب 2 موٹر سائیکلوں میں تصادم، تیز رفتاری وجوہات بتائی جا رہی ہے اس تصادم کی، دونوں افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ مرنے والوں کی شناخت اسد ولد ابراہیم اور فرحان کے نام سے ہوئی ہے۔ لالا موسیٰ میں ترقیاتی کام زور و شور سے جاری ہیں۔ لالا موسیٰ تا ڈنگا اور کھاریاں تا ڈنگا روڈ کا کام بھی جلد شروع ہو جائے گا۔ تفصیلات جانتے ہیں جہانگیر کیانی کی اس رپورٹ میں۔ میں نے حلقہ N70 سید فیض الحسن شاہ کی ڈیرہ کلیال سیداں پر علاقہ میں ہونے والے ترقیاتی کاموں کے حوالے سے پریس کانفرنس۔ اس موقع پر RM سوئی گیس سہیل اکرم، ڈپٹی چیف انجینئر سوئی گیس جبار، SDO وابڈا ایکسین وابڈا کھاریاں ایکسین گجرات، سیاسی شخصیت چودھری نصیر نور جمال، کیسر سائیں، سابق چیئرمین چودھری آفتاب ڈنگا، چودھری ساجد ڈنگا، شبیر احمد پٹی، بلدیہ کوارڈینیٹر لالا موسیٰ اور میڈیا نمائندگان کے ساتھ ساتھ اہل علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ سید فیض الحسن شاہ کا کہنا تھا کہ علاقہ بھر میں ترقیاتی کام زور و شور سے جاری ہیں۔ لالا موسیٰ تا ڈنگا روڈ، کھاریاں تا ڈنگا روڈ کا کام بھی ان قریب شروع ہو جائے گا۔ حکومت کی طرف سے ملنے والے ترقیاتی فنڈ کا بھرپور استعمال کرتے ہوئے ارد گرد کے دیہات میں بھی سوئی گیس کی فراہمی اور بجلی کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ لالا موسیٰ شہر میں سیوریج کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے بلدیہ کی کارکردگی قابل تحسین ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ علاقہ بھر میں کسی بھی قسم کی شکایت کی صورت میں ہر شخص کا کام اولین ترجیح پر کیا جائے گا۔ کیمرہ مین پرنس مزمل کے ساتھ جہانگیر کیانی، ٹی وی ٹوڈے، لالا۔
ڈسٹرکٹ بلیٹن میں خبریں ابھی جاری ہیں، وقت ایک بریک پر۔ ویلکم بیک ناظرین، تحصیل جتوئی کے نواحی علاقہ پھلن شریف میں مقامی صحافی کے گھر محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا، جس میں معززین علاقہ کے ساتھ ساتھ صحافیوں کی بھی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے محمد حسین خان کی اس رپورٹ میں۔ جتوئی کے نواحی علاقہ پھلن شریف میں مقامی صحافی کے ہاں میلاد شریف کا اہتمام کیا گیا، جس میں معززین علاقہ کے ساتھ ساتھ صحافیوں کی بھی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اس پاک محفل کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا، جبکہ مفتی محمد رضوان غزالی نے خطاب ہو چکا ہے۔ اس پہاڑ کو یہاں سے، اس کو یہاں سے اٹھائیں گے، دونوں کو آپس میں ملا کر ملیا میٹ کر کے رکھ لیں گے، لیکن سونا پوچھنا آپ سے ہے، بتاؤ آپ کی کیا مرضی ہے؟ بتاؤ تو صحیح آپ کی کیا مرضی ہے؟ وہ کونین کا والی، وہ دارین کا سلطان، وہ نبی۔ غزالی نے خطاب فرما کر دل کو خوب منور کیا اور اختتام میں اجتماعی دعا اور لنگر بھی تقسیم کیا گیا۔ ملتان تھانہ الب کی حدود سے قیصر چاون کو تشدد کے بعد اغوا کی کوشش اہل علاقہ نے ناکام بنا دی، ملزمان فرار ہو گئے۔ قیصر چاون، احسن چاون اور دیگر معززین نے بتایا کہ گھر پر معمولاتی زندگی کے کاموں میں مصروف تھے کہ اچانک عرفان احمد ہاشمی اور 3 نامعلوم افراد اسلحہ لہراتے ہوئے گھر میں داخل ہو گئے۔ قیصر کو پکڑ کر اپنی گاڑی میں بٹھانے کی کوشش کی، جس پر اہل علاقہ نے اغوا کاروں کو بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ ادھر اٹک میں کھیلا جانے والا 5واں آل پاکستان کرکٹ ٹورنامنٹ اختتام پذیر ہو گیا۔ لاہور قلندر کے کپتان سہیل خان کی ٹیم نے حیدر علی کی ینگ اسٹار مرزا کی ٹیم کو 7 وکٹوں سے ہرا دیا۔ مہمان خصوصی رکن قومی اسمبلی میجر طاہر صادق نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ اٹک میں 5واں آل پاکستان کرکٹ ٹورنامنٹ کھیلا گیا، جس میں لاہور قلندرز کے کپتان سہیل خان کی ٹیم نے حیدر علی کی ینگ اسٹار ٹیم کو 7 وکٹوں سے شکست دے دی۔ ینگ اسٹار مرزا نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کی، 20 اوور میں 172 رنز بنائے۔ حیدر علی نے دھواندار بیٹنگ کرتے ہوئے 67 رن بنائے۔ فائنل جیتنے والے اسلام آباد ٹائم کی ٹیم نے مطلوبہ ہدف 7 وکٹوں پر پورا کر لیا۔ پیر محل میں ڈکیتی کی 2 الگ الگ وارداتوں کا معاملہ، سی سی ٹی وی فوٹیج ٹی وی ٹوڈے نے حاصل کر لی۔ پہلی واردات تھانہ اروتی کے علاقے سندیلیاں والی میں جاوید کریانہ پر، دوسری واردات تھانہ پیر محل کے علاقے اڈا بھسی ملک کریانہ پر ہوئی۔ گزشتہ شام پیر محل میں کریانہ سٹورز پر 2 الگ الگ ڈکیتیوں کی وارداتیں ہوئیں۔ دونوں وارداتوں میں ڈاکو 4 لاکھ کے قریب نقدی لوٹ کر فرار ہوئے۔ پہلی واردات سندیلیاں والی چوک کمالیہ روڈ پر، جبکہ دوسری واردات آدھے گھنٹے کے وقفے سے علاقہ اڈا بھسی پر ہوئی۔ فوٹیج میں ڈاکوؤں کو دکاندار اور دکان پر آئے بچے کو یرغمال بنائے دیکھا جا سکتا ہے۔ ڈاکوؤں نے پہلی واردات میں 3 لاکھ کے قریب، جبکہ دوسری واردات میں 90,000 کی رقم لوٹی اور فرار ہو گئے۔ فیض گنج تھانے کی حدود میں منشیات کا دھندا عروج پر، پولیس کارروائی سے گریزاں، چرس سرعام فروخت ہونے لگی، نوجوان نسل تباہی کے دہانے پہنچ گئی۔ منشیات فروشی کے دھندے سے خاندانوں کے خاندان تباہ ہو رہے ہیں، جبکہ بااثر افراد منشیات کا کاروبار کرنے لگے ہیں۔ فیض گنج کی گلی گلی میں منشیات فروخت ہونے لگی، عوام کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ خیرپور ناتھن شاہ میں سندھ کی تہذیب اور ثقافت کو اجاگر کرتے ہوئے مچھ کچہری کا پروگرام منعقد کیا گیا۔ سیاسی، سماجی، وکلا برادری، صحافیوں اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ دیکھتے ہیں اختر مشوری کی یہ رپورٹ۔ خیرپور ناتھن شاہ میں سردار میر خان ببر فاؤنڈیشن کی جانب سے سینئر صحافی یاسر ببر کی نگرانی میں مچھ کچہری کا پروگرام منعقد کیا گیا۔ تقریب میں سیاسی، سماجی، ادیب، شاعر، وکلا برادری، صحافی برادری اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مچھ کچہری میں آنے والے مہمانوں کا کہنا تھا کہ مچھ کچہری سندھ کی قدیمی ثقافت ہے، اس ثقافت کو اجاگر کرنے میں مچھ کچہری کا کردار نمایاں نظر آتا ہے۔ تقریب میں آنے والے فنکاروں نے ثقافتی گانے گا کر محفل کو رونق بخش دی۔ اختر مشوری، ٹی وی ٹوڈے، خیرپور ناتھن۔ میہڑ میں 3 سال قبل قتل ہوئے کرم اللہ چانڈیو اور 2 بیٹوں کے قاتل گرفتار نہ ہو سکے۔ ورثا کا پولیس کے خلاف احتجاج، نعرے بازی بھی کی گئی۔ میہڑ میں قتل ہوئے یو سی چیئرمین کرم اللہ چانڈیو، مختار چانڈیو، قابل چانڈیو کے قتل کو آج 3 سال مکمل ہو گئے، لیکن قاتل گرفتار نہ ہو سکے۔ 3 سال میں قاتل گرفتار نہ کرنے کے خلاف
उम्मे रुबाब चांडियों की रहनुमाई में तुमनदार हाउस से घंटा घर तक रैली निकाली गई। इस मौके पर इरम रुबाब चांडियों ने खिताब करते हुए कहा कि 3 साल गुजरने के बावजूद पुलिस कातिल गिरफ्तार करने में मुकम्मल नाकाम हो चुकी है। लाड़काना में वर्ल्ड यूनिटी डे पर लियाकत अली अबड़ो की क़यादत में रैली निकाली गई। शुरका के हाथों में बैनर्स और सब्ज हिलाली परचम थे। रैली के शुरका पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाते हुए कायदे अवाम प्रेस क्लब लाड़काना पहुंचे। इस मौके पर चेयरमैन लियाकत अली अबड़ो का कहना था कि कौमी यकजहती पर गैर रंगो नस्ल के कौम की खिदमत की जाएगी। मुल्क के दीगर शहरों की तरह दादू में भी सर्दियां बढ़ते ही लोगों ने लंडा बाजार का रुख कर लिया। ताहम मुल्क में बढ़ती हुई कमर तोड़ महंगाई के बायस खरीदारी करना लोगों के लिए मुश्किल बन गया है। मजीद देखते हैं एजाज सांडियों की इस रिपोर्ट में। दादू में सर्दियां बढ़ते ही लोगों ने लुंडा बाजार का रुख तो कर लिया था। मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई के बायस लोग खरीदारी के लिए मायूसी का शिकार रह गए हैं। तो लुंडा बाजार का जो आते हैं कोट वगैरह या मुख्तलिफ जो चीजें हैं, तो तब्दीली सरकार ने तो मुकम्मल लोगों को भूख और बदहाली की तरफ धकेल दिया है। अगर वो माजी में जो 500 रुपये में कोट बिकता था, अभी वो 1000 रुपये में, 1500 रुपये में, 2000 में बिक रहा है। तो ये वाज़ेह पैगाम है कि जो तब्दीली सरकार है मुकम्मल नाकाम हो चुकी है। पेट्रोल आप देखें, उनकी कीमतें बढ़ा कर आवाम को इन्होंने तबाह कर दिया है। हम ये मुतालबा कर रहे हैं कि खुदारा इस गरीब कौम पर रहम करें। शहरियों का कहना है कि तब्दीली सरकार ने लोगों को भूख और बदहाली की तरफ धकेल दिया है। इतनी बड़ी महंगाई में कुछ खरीद नहीं सकते हैं। तब्दीली सरकार ने वायदा किया था कि हम रोजगार देंगे, अमन करेंगे मुल्क में, और आवाम की महंगाई के खिलाफ हम एक्शन लेंगे। ताजर बिरादरी का कहना है कि मुल्क में कमर तोड़ महंगाई ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है। महंगाई में लोग कुछ खरीद नहीं पा रहे हैं। इसलिए ये माल महंगा है क्योंकि वहाँ डॉलर के हिसाब से आता है, और जितना हम हर साल कमाते हैं, पिछले 2 सालों से इस साल तो बदतर पोजीशन है। ऐसे बैठे हुए हैं, बस काम चला रहे हैं। बाकी तो बहुत ही कंडीशन खराब है। गरीब आदमी 50 रुपये वाला कोट मांग रहे हैं, अब 1500 वाला कहाँ अफोर्ड करेंगे। शहरियों ने वजीर आजम पाकिस्तान से मुतालबा किया कि बढ़ती हुई महंगाई को काबू में पाकर अवाम पर रहम करें। एजाज चांडियो, टीवी टुडे, दादू। कबीरवाला और इसके गिरदोनवा में तजावुजात के बायस शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मजीद जानते हैं कबीरवाला से मियाँ मुजाहिद शाकिर सरगाना की इस रिपोर्ट में। कबीरवाला और उसके गिरदो नवा में नाजायज़ तजावुजात के बायस शहरियों की ज़िंदगी अजीरन बन गई। नाजायज़ तजावुजात की वजह से सड़कें सुकड़ कर रह गईं, जिससे ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासर होने लगी। शहरियों को आने जाने में शदीद मुश्किलात का सामना है। नाजायज़ तजावुजात से रोड एक्सीडेंट की शरह में भी इजाफा हो रहा है। जहां ट्रैफिक ब्लॉक हो जाने की वजह से एम्बुलेंसेस की आमदोरफ्त भी मुतासर हो रही है। वहीं ट्रैफिक ब्लॉक होने से फंस जाने वाली एम्बुलेंसेस के मरीज अस्पताल पहुंचने से पहले ही ज़िंदगी की बाजी हार जाते हैं। सड़कों पर बने हुए रक्षा स्टैंड और वैगन स्टैंड की वजह से मुसाफिरों को परेशानी का सामना है। नाजायज़ तजावुजात और सड़क पर बने हुए रक्षा स्टैंड और वैगन स्टैंड पर परेशान शहरियों ने टीवी टुडे से बात करते हुए कहा, भाईजान रोड ते रक्षे रेड़ियां एदी वजह तो बहुत प्रॉब्लम बन रहा पिया है। ट्रैफिक ब्लॉक रही है, एदा को इंतजाम किया जाए, को साइड ते इन्हां दा कोई सिस्टम बनाया जाए। कोई इन्हां दा ਅਸੀਂ ਨਾ ਟੱਪ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਨਜਾਇਜ਼ ਤਜਾਵਜ਼ਾਤ ਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦੇ, ट्रैफिक ब्लॉक हो जाती है। हुकूमत मुतालबा करे ने भाई हटाई जाए। ये भाईजान ट्रैफिक जेड़ी है ना जी, ये कितना के रोड बड़ा तंग है जी। ट्रैफिक जेड़ी जरिए अगर पीछे किया जाए ये तो मेहरबानी हो जाए, क्योंकि जेड़ा ना ट्रैफिक ज्यादा है, रोड छोटा है। ट्रैफिक के हालात थोड़े सामने ही है जी सारा। अस्सलामुअलैकुम भाईजान, असीं बड़े बहुत तंग हैं जी गड्डियां तो। भाई रोड बिल्कुल छोटा जी है ते गड्डियां आत खड़ जाती ने, बिल्कुल लगन टपन बड़ा तंग है। मेहरबानी की जाए पे रोड साफ किया जाए। रवानी में रुकावट का सबब बनने वाले तजावुजात के खिलाफ इंतजामिया की खामोशी पर सवालात उठने लगे, जिस पर शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब से नोटिस लेने और तजावुजात माफिया के खिलाफ कार्रवाई करने का मुतालबा किया। जलालपुर भटिया के नवाही गांव टाली गोराया में तीसरी बार बार्बर की दुकान को आग लगा दी गई। मालिकान ने शहरियों के साथ मिलकर टायर जलाकर मेन सरगोदा गुजरावाला रोड ब्लॉक कर दी।
ट्रैफिक की लंबी कतारें, पंजाब पुलिस कार्रवाई नहीं करती, मालिकान का ये मौक़िफ़ सामने आया। जलालपुर भटिया नवाई गांव टाली गोराया में सरगोदा गुजरावाला का रोड टायर जलाकर ब्लॉक करके शहरी एहतजाज करते रहे। बार्बर शॉप मालिकान का कहना था कि तीसरी बार हमारी शॉप को आग लगा दी जाती है, हमारा कीमती सामान जलकर राख बन जाता है और पुलिस कार्रवाई नहीं करती। इस पर शॉप मालिकान ने शहरियों के साथ मिलकर रोड ब्लॉक कर दी और पंजाब पुलिस के खिलाफ नारेबाजी शुरू कर दी। मालिकान का यह भी कहना था कि पुलिस आए और हमसे मुज़ाकरात करे और हमारे मुल्जिमान को तलाश करे, तब तक हम रोड ब्लॉक ही रखेंगे। सड़क के दोनों तरफ ट्रैफिक की लंबी कतारें लग गईं। मंडी उस्मानवाला चोरों की पुलिस के साथ आंख मचोली का सिलसिला बदस्तूर जारी। शहरी माल मवेशी और मालो जर से महरूम होने लगे। अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ का सिलसिला बुरी तरह नाकाम, हुकाम से नोटिस लेने की अपील। मंडी उस्मानवाला में चोर सिपाही की आंख मचोली का सिलसिला बदस्तूर जारी है, जिससे शहरी माल मवेशी और मालो जर से महरूम होने लगे हैं। पुलिस कुछ लोगों का ताक़ुब करके एक दो का मुल्ज़मान को गिरफ्तार करती है, मगर चोरी और डकैती की वारदातों का एक नया सिलसिला फिर से जन्म ले लेता है और अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ का सिलसिला बुरी तरह नाकाम हो जाता है। शहरियों ने अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए हुकाम से अपील की है। कबीरवाला पाकिस्तान प्रेस क्लब कोर्ट इस्लाम के सालाना इंतखाबात मुकम्मल। बानी और सरपरस्त आला प्रेस क्लब कोर्ट इस्लाम महर इकबाल जावेद हसवाना ने बाहमी मशावरत के बाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर साल 2021 के लिए ओहदेदारान का चुनाव कर लिया। मजीद अहवाल बता रहे हैं मियाँ मुजाहिद शाह सरगाना अपनी इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान प्रेस क्लब कोर्ट इस्लाम के सालाना इंतखाबात मुकम्मल। बानी और सरपरस्त आला पाकिस्तान प्रेस क्लब कोर्ट इस्लाम मार इकबाल जावेद हिस्सवाना ने बाहमी मशावरत के बाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर साल 2021 के लिए ओहदेदारान का चुनाव किया, जिसके मुताबिक मियाँ ज़फ़र इकबाल लराई सदर, मोहम्मद शफीक चौधरी जनरल सेक्रेटरी, हाजी अब्दुल रज़्ज़ाक चौधरी चेयरमैन मुंतखब किए गए, जबकि दीगर ओहदेदारान में हाजी अली शेर ओड सीनियर नायब सदर, मियाँ मोहम्मद सलीम वटूर नायब सदर, चौधरी सफदर इलाही सऊद जॉइंट सेक्रेटरी, मार मज़ाहिर इमरान दादुआना सेक्रेटरी इतलात, चौधरी मोहम्मद रियाज सऊद चेयरमैन इलेक्शन कमेटी, डॉक्टर अख्तर अब्बास सियाल चेयरमैन ह्यूमन राइट्स शामिल हैं। कोट राधा किशन पुलिस की कार्रवाई, जावेद उर्फ जेदी डकैत गैंग को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमों के कब्जे से 4 मोटरसाइकिलें, असलहा और 2 लाख रुपए नकदी बरामद कर ली गई। कोट राधा किशन में पुलिस ने कार्रवाई की। SHO अमजद डोगर की जेर निगरानी सिटी पुलिस की जानिब से ये कार्रवाई की गई। चौकी इंचार्ज तारिक महमूद पर मुश्तमिल पुलिस ने मुलजमान को गिरफ्तार किया, असलहा और 2 लाख रुपए नकदी बरामद कर ली। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए भी हमारे साथ रहिए।